बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़हर अली हूँ और आप देख रहे हैं डेली मैदान। नाज़रीन, मौजूद हूँ डायरेक्टरेट जनरल लाइब्रेरीज़ एंड आर्काइव्स खैबर पख्तूनख्वा पेशावर में, और यहाँ जो है खैबर पख्तूनख्वा की सबसे बड़ी जो लाइब्रेरी और जो आर्काइव्स हैं वो यहाँ पे हैं। आर्काइव्स लाइब्रेरी और इसके मुख्तलिफ शोबाजात में क्या क्या एक्टिविटीज़ हो रही हैं, तो ये सब जानने के लिए हमारे साथ रहिए। इस वक्त मैं मौजूद हूँ डायरेक्टर आर्काइव्स लाइब्रेरी पेशावर मुकर्रब खान साहब के दफ्तर में। हमारा डायरेक्टरेट जो है ये इसके दो पोर्शन है, एक है डायरेक्टरेट ऑफ आर्काइव्स और दूसरा है डायरेक्टरेट ऑफ लाइब्रेरीज़। तो ये हो गया डायरेक्टरेट ऑफ आर्काइव्स एंड लाइब्रेरीज़। डायरेक्टरेट ऑफ आर्काइव्स जो है ये पार्टीशन से पहले यहाँ सेंट्रल रिकॉर्ड रूम था। 1946 से ये आ रहा है यहाँ पर, और ये रहा था। फिर बाद में इसके लिए यहाँ पर एक बिल्डिंग बनाया गया और इसके साथ एक छोटी सी लाइब्रेरी का हिस्सा भी था। बाद में लाइब्रेरी की जो सब्जेक्ट है वो भी आर्काइव्स की डायरेक्टरेट में शामिल हो गई, और इस तरह ये हम लाइब्रेरी सर्विसेज भी लोगों को प्रोवाइड करते रहे हैं। इस वक्त हमारा ये तकरीबन इस लाइब्रेरी के साथ 18 लाइब्रेरीज़ हैं, और मुख्तलिफ़ ज़िलों में हमारी ये ख्वाहिश है, हमारा ये विज़न है कि हर ज़िले में एक अच्छी सी लाइब्रेरी कायम हो। ये बिल्डिंग लाइब्रेरी के लिए ख़ास नहीं बना था, बल्कि ये आर्काइव्स था। और आर्काइव जो है वो तारीख़ी मवाद है जो गवर्नमेंट के पब्लिकेशंस होते हैं, अक्सर गवर्नमेंट का रिकॉर्ड होते हैं, वो पॉलिसी मैटर्स से डील करते हैं। इनकी हिफाजत हम साइंसी बुनियादों पर करते हैं। हमारे पास इनकी असासियत और तेज़ाबियत और इनकी ह्यूमिडिटी, ये इनकी जो रिक्वायर्ड होती है वो फराहम करते हैं, डिजिटाइज करते हैं। हमारे पास एक्सपर्ट लोग हैं। ये रहमान बाबा यहाँ पर एक लाइब्रेरी है हज़ार खानी में, रहमान बाबा की और खूबसूरत लाइब्रेरी है, वहाँ पर हमने कायम की। साथ ये तकरीबन 90 के बिगिनिंग में ये बनी थी। ये अभी शहर बहुत बड़ा हो चुका है, और ख़ासकर ये हयात आबाद में एक और लाइब्रेरी होनी चाहिए। इस तरह गुलबहार की तरफ से भी लोग बहुत ज़्यादा यहाँ आते हैं, तो वहाँ भी एक लाइब्रेरी होना चाहिए। और लाइब्रेरी के मुख्तलिफ़ सेक्शन होते हैं, उसमें चिल्ड्रन और लेडीज़ के लिए अलग सेक्शन होता है, उनके अलग वॉशरूम होते हैं, होने चाहिए। और इस तरह रेफरेंस सेक्शन होता है बड़ा, साइंस एंड टेक्नोलॉजी का सेक्शन है, इस्लामिक सेक्शन है, और इस तरह मज़ीद बहुत अच्छे लैंडिंग का अलग है, रेफरेंस का अलग है। बड़े तारीख़ी किताबें भी मौजूद है, और हर साल और या कुछ सालों के बाद ट्राई कर देते हैं, अच्छी अच्छी किताबें मज़ीद लोगों को लेते हैं। यहाँ डेली बहुत से लोग आते हैं, स्टडी करते हैं। इस वक्त आप देख रहे हैं लाइब्रेरी अंडर रिपेयर है, तो तकरीबन लाइब्रेरी बंद है। हमने सिर्फ रीडिंग की हद तक लोग जो है इम्तहानात की तैयारी कर रहे हैं, CSS और PMS की, तो हाल में उनको जगह दी कि वो काम करे और अपनी स्टडी करे। हमारा सेक्शन है रिसर्च सेक्शन रिकॉर्ड रूम का। इसमें हमारे पास मुख्तलिफ़ रिकॉर्ड पड़े होते हैं जो 1883 से लेकर 1931 तक हमारे पास रिकॉर्ड यहाँ पर पड़ा होता है, जो हमने मुख्तलिफ़ डिपार्टमेंट्स के नाम से रखे होते हैं और उनको मुख्तलिफ़ कलर हमने दिए होते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। सरकारी रिकॉर्ड है, मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स, सरकारी डिपार्टमेंट्स से। बिल्कुल, ये मुख्तलिफ़ डिपार्टमेंट से हम लाते हैं, और ये पुराना यहाँ पर जो रिसर्च स्कॉलर्स आते हैं और इस तरह वो जब रिसर्च करते हैं इंटरनेशनल और नेशनल दोनों, तो उनकी खिदमत में हम पेश करते हैं और वो उसमें से अपने मवाद को निकाल कर रिसर्च के वो कर लेते हैं। हाँ, तो ये हमारे पास 200-300 साल पुराने के कलमी नुस्खे हैं जो फ़ारसी और अरबी ज़ुबान में होते हैं, और जब स्कॉलर्स आते हैं और उस रिसर्च करते हैं तो हम उनको प्रोवाइड करते हैं। तो इस तरह ये मुख्तलिफ हमने काफ़ी हमारे पास पड़े होते हैं। ये मैं आपको अर्ज़ करूँ कि पेशावर आर्काइव्स में पाकिस्तान के लेवल पर सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड हमने महफूज किया है, उसको ऑटोमेट भी हमने किया है, उसको स्कैन भी हमने सबसे ज़्यादा किया है पाकिस्तान के लेवल पर। और इस तरह जो इंटरनेशनल स्कॉलर्स हैं उन्होंने अपने एक्नॉलेजमेंट में लिखा हुआ है कि हमने दुनिया में रिसर्च की, लेकिन पेशावर में हमने सबसे ज़्यादा तेज़
ریسرچ کی. تو یہ اعزاز بھی ہمیں حاصل ہے کہ ہم ان کو جو ہے نا پہلا یہ کرتے ہیں کہ ان کو مواد پرووائڈ کرتے ہیں کہ وہ ریسرچ سٹارٹ کرے, اور اس کے بعد ہم آفس کی کارروائیاں کرتے ہیں, ان سے فارم لیتے ہیں. یہ جو ہے نا پریزرویشن سیکشن ہے, یہاں پہ جو ہے نا گورنمنٹ کے ریکارڈ, مختلف محکمے کے ریکارڈ اور اپنے ڈائریکٹریٹس کے ریکارڈ یہاں پہ, اگر کوئی جو ہے نا کسی پرائیویٹ ڈپارٹمنٹ سے یا کوئی پرسنل بھی یہاں پہ جو ہے نا ریکویسٹ کرتے ہیں ہمارے ڈائریکٹر صاحب کو, تو وہ ہم بھی جو ہے نا ڈائریکٹر کے اپروول کے تحت جو ہے نا اس کو اپروو کرتے ہیں اور آگے اس کو ہم پریزرو کرتے ہیں فار لانگ ٹائم. پریزرویشن کا عمل کیسا ہوتا ہے؟ آپ لوگ کیا کرتے ہیں اس میں؟ کس طرح آپ کو پریزرو کرتے ہیں جو پیپرز ہوتے ہیں یا قیمتی ڈاکومنٹس ہوتے ہیں؟ جی, جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ریکارڈ جو ہے نا یہ انسان کے ہسٹری کے لیے اور انسان کے ڈیولپمنٹ کے لیے جو ہے نا یہ اس کے ساتھ مطلب ضروری ہے. تو ریکارڈ جو ہے نا اس کو دو طریقے سے ہم پریزرو کرتے ہیں آگے جو آنے والے نسلیں ہیں ان کے لیے. اور ایک ہوتا ہے ڈیجیٹلی اور ایک ہوتا ہے فزیکلی. تو دونوں صورتوں میں جو ہے نا یہ لازم و ملزوم ہے, چونکہ خدا نخواستہ اگر کوئی جو ہے نا ڈیجیٹل اس طرح کوئی ڈیوائسز وغیرہ ٹوٹ جائے تو آپ کے ساتھ فزیکلی جو ہے نا موجود ہونا ضروری ہوتا ہے. اس طرح اگر فزیکل کوئی ریکارڈ ڈیمیج ہو جائے تو وہ آپ کے پاس ڈیجیٹل, چونکہ ریکارڈ تو ضروری ہے. تو اس لیے گورنمنٹ جو ہے نا اس چیز پہ فوکس کرتا ہے کہ ہم نے دونوں طریقے جو ہے نا وہ اختیار کرتا ہے, اور اس کے لیے اس نے جو ہے نا گورنمنٹ کے پی نے اور اس طرح ہر صوبے میں اس کے لیے جو ہے نا ساری دنیا میں اکراس دی ورلڈ اس کے لیے ڈیجیٹل ایکسپرٹس بھی ہوتے ہیں اور ساتھ ساتھ فزیکل ایکسپرٹ ہوتے ہیں. تو یہاں پہ جو اس کے پروسیس ہے, پروسیس سر جی اس کو ہم مختلف کیمیکلز اور مختلف مشینریز میں ہم انوالو کرتے ہیں. اس میں اسپیشلی جو سرفہرست ہے وہ ہمارے ساتھ لیمینیشن مشین ہے, وہ جو ہے نا اس وقت پہ آپ اس سے وہ کریں گے فوٹوگرافی وغیرہ. تو ایک فیومیگیشن ہے, اور اس طرح جو ہے نا اس میں ہارڈ برننگ بھی آتا ہے, وہ جو ہے نا ہاتھ سے کی جاتی ہے, جس میں ہم جاپانی اور تیوان وغیرہ اس کے خود اس طرح ٹیشوز ہوتے ہیں پیپر, وہ بھی پیپر لائک ہوتے ہیں لیکن وہ جو ہے نا پیپر کو اسٹرینتھنگ دیتا ہے, مضبوطی دیتا ہے. اس طرح فیومیگیشن جس کا کام ہے فیومیگیشن چیمبر, وہاں پہ اس طرح پرانے فائلز کو ہم 24 آور 72 آور ڈیپینڈ کرتا ہے کہ فائل کتنا جو ہے نا وہ خراب ہے, تو ہم رکھ دیتے ہیں ڈیفرنٹ کیمیکل وہاں پہ ہم یوز کرتے ہیں جس کا نام ہے پیرا ڈائیکلوروبینزین تائمول وغیرہ. تو اس کو ہم رکھ دیتے ہیں اور اس سے ہم آکسیجن نکال دیتے ہیں تاکہ وہاں پہ جو لیونگ تھنگز ہے اس کا رہنا اور جو ہے نا اس کا ایگزسٹ ہونا وہ مشکل ہو جاتا ہے. ہمارا عالمی اسٹینڈرڈ ہے یعنی یونیورسل 300 DPI, ہم اس کو ان میں اسکین کرتے اور اس کو PDF فارم میں کنورٹ کرتے, پھر یہ ہم کمپیوٹر میں بھی سیو کرتے اور پھر اس کے بعد ہم اس کو سرور میں بھی سیو کرتے. یعنی ہمارے پاس بیک میں بھی بہت زیادہ اسکیننگ ہوتی ہے. تو جتنے بھی ہمارے پاس ڈاکومنٹس ہے یہ ماشاءاللہ سب اسکیننگ حالت میں ہمارے پاس آ جاتی ہے. جو ہمارے اوریجنل فائلز ہے وہ محفوظ ہو جاتی ہے, اور جو اسکالر آتے ہیں ہم ان کو کمپیوٹر میں بھی یہ اسکین دکھاتے کہ وہ اپنا جو ڈاکومنٹس ہے تو ہم ان کو وہ پرووائڈ کرتے ہیں. ہاں مطلب یہ سیکشن اس کا, یہ صاحب جو یہاں پہ موجود ہیں جو یہاں پہ کام کریں, ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہاں جو یہ وہ شعبہ ہے کہ جس کے ذریعے جو آرکائیوز کی جو ڈیجیٹلی جو اس کو جو محفوظ کرتے ہیں, یہاں پہ اسکیننگ ہوتی ہے, اس کے بعد پھر ان کے پاس سرور ہے, سرور میں یہ محفوظ ہوتے ہیں, اور بوقت ضرورت دنیا بھر سے جو اسکالرز آتے ہیں وہ یہاں آ کے پھر اس ریکارڈ سے مستفید ہوتے ہیں.